कोई तस्वुर नहीं कर सकता है कि जहांगीर तरीन जो कभी किंग मेकर कहलाए जाते थे यूं अचानक गायब हो जाएंगे। जहांगीर तरीन जिनके बारे में कहा जाता है कि वो जिस चीज को छू लें वो सोना हो जाती है और इसीलिए सियासी बसात पर चली गई, इनकी हर चाल इन्हीं की मर्जी के मुताबिक ही हुई। इनकी असल ताकत जहां इनका दबदबा और पुरएतमाद रख रखाव है, वहीं इनकी बेपनाह दौलत ने अभी तक इनके लिए हर बंद दरवाजा खोला ही है। ये दौलत ऐसी है जिसके जरिए वो किसी को भी खरीदने की सलाहियत रखते हैं। क्या जहांगीर तरीन अब भी किंग मेकर हैं? ये हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक अहम बात, जैसा कि आप जानते ही हैं कि इन दिनों इंटरनेट काफी नेगेटिव होता जा रहा है, क्योंकि आप जैसे अच्छे यूजर्स पॉजिटिव कंटेंट देखते तो हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते। अब ये आपके लिए तो फ्री है, लेकिन इससे हमारी बहुत हेल्प होती है। अगर आपने अभी तक ताड़ मीडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले ये काम जरूर कर लें। तो हम बात कर रहे थे जहांगीर तरीन की, जिन्होंने इलेक्शन 2024 से पहले इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनाई तो सियासत के बड़े बड़े खिलाड़ी इनके साथ हो लिए। लेकिन जहांगीर तरीन को कौमी असम्बली की 2 नशिस्तों पर शिकस्त हुई, जिसके बाद इन्होंने सियासत को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। जहांगीर तरीन जो किसी जमाने में अरकान को ऐवानों में पहुंचाने की सीढ़ी बने हुए थे, हालिया इलेक्शन में खुद अपने आबाई हलके NA 155 लोधरा से 3 उम्मीदवारों को अपने हक में बिठाने के बावजूद वहां से भी हार गए। आखिर जहांगीर तरीन कौन है, क्यों सियासत के इस कदर ताकतवर बादशाहगर बने, जानने के लिए थोड़ा सा पीछे चलते हैं। जहांगीर तरीन के वालिद नवाज तरीन अयूब खान के दौर में कराची पुलिस में DIG थे। जब तरबेला डैम बन रहा था तो अल्लाह नवाज की आबाई जमीन इसकी राह में आई। जब ही हुकूमत ने इसके बदले इन्हें जनूबी पंजाब के शहर लोधरा में ज़रई जमीन दी। वालिद ने मुस्तकबिल की मंसूबा बंदी करते हुए जहांगीर तरीन को पहले लाहौर से ग्रेजुएशन करवाई और फिर 1974 में अमेरिका की नॉर्थ केरला यूनिवर्सिटी से बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर्स। जहांगीर तरीन पढ़ लिख कर वतन लौटे तो पंजाब यूनिवर्सिटी में लेक्चरर लगे, लेकिन इस मरहले पर वालिद की मुखालफत का सामना करना पड़ा। तभी बैंक में मुलाजमत का आगाज किया, लेकिन जहांगीर तरीन को ये 9 to 5 वाली जॉब एक आंख नहीं भा रही थी। इन्हें लगता जैसे वो मशीन है जो सुबह स्टार्ट होते हैं और शाम 5 बजे ऑफ। इसी बोरिंग जॉब से तंग आकर इन्होंने वालिद पर ऐलान किया कि वो अब खेती बाड़ी करेंगे। बस फिर क्या था, वालिद की दूर तक फैली जमीन पर खेती बाड़ी शुरू की। कारोबारी जहनियत तो थी। लोधरा में 20 साल तक सिर्फ बंजर जमीन खरीदते रहे ताकि अपनी जमीनी रकबे को फैलाया जा सके। जहांगीर तरीन ने मुकामी जमींदारों से इनकी जमीन के बदले सालाना इतनी रकम की पेशकश की जितनी वो साल भर मेहनत करके कमाते थे। इल्जाम तो इन पर उस दौर में कई लगे, जैसे इनके बाज रिश्तेदारों, इलाके के जमींदारों, बाज दीगर अलॉटीज ने इन पर जमीनों पर कब्जे और धोखे से जमीनें कम दामों खरीदने के इल्जाम लगाए। इन जमीनों पर काश्तकारी से जो रकम मिलती, इनसे जहांगीर तरीन ने मुख्तलिफ सनतें लगाना शुरू की। शुगर मिल खरीदी, शेयर में पैसे लगाए, बैंकों में पार्टनरशिप की, यानी हर इस शोबे में रकम लगाई जहाँ से इन्हें माली फायदा मिले। और फिर देखते ही देखते वो जमींदार ही नहीं कामयाब बिजनेसमैन भी बन गए। 90 की दिहाई में जहांगीर तरीन को उस वक्त के वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने अपनी ज़रई टास्क फोर्स का सरबराह लगाया। जहांगीर तरीन बहुत नाम कमा चुके थे, लेकिन इसी दौरान सियासत का भी शौक इन्हें होने लगा। जहांगीर खान तरीन के कजन हुमायूं अख्तर खान और इनके ब्रदर इन लॉ मखदूम अहमद महमूद पहले से सियासत में एक्टिव थे। परवेज मुशर्रफ ने जब मुल्क की बागडोर संभाली तो जहांगीर तरीन ने इस वक्त को अपनी सियासत की उड़ान के लिए बेहतरीन तस्वुर किया, इसलिए काफ लीग में शामिल हुए और फिर 2002 के इलेक्शन हुए तो लोधरा से जीतकर कौमी असेंबली में पहुंचे। कहा जाता है कि इस मौके पर वफाकी वजीर बनने की ऑफर हुई, लेकिन इन्होंने इसे रद्द कर दिया। लेकिन फिर हैरानकुन तौर पर पंजाब के ज़राअत के सूबाई महकमे की जिम्मेदारी संभाल ली। कुछ अरसे बाद उस वक्त के वजीर आजम शौकत अजीज ने वफाकी वजीर सनत व पैदावार बना दिया। 2008 के इलेक्शन में वो फिर रुकने कौमी असेंबली बने। अब असल गेम यहाँ से शुरू हुआ। अगले 3 साल में इन्होंने अपने हम ख्याल अरकान कौमी असेंबली का एक ताकतवर ग्रुप बनाना शुरू कर दिया। इस ग्रुप का झुकाव जिस जानिब होता वही पावर में आने की पोजीशन में होता। और फिर एक वक्त वो भी आया जब 2011 में जहांगीर तरीन तहरीक इंसाफ में शामिल हुए।
2015 میں جب پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشن ہوئے تو پارٹی کے رہنما جسٹس وجی الدین احمد نے الزام لگایا کہ جہانگیر ترین نے دولت کے بل پر پارٹی انتخابات میں مبینہ طور پر دھاندلی کرائی۔ اب صورتحال یہ تھی کہ جہانگیر ترین بانی پی ٹی آئی کی گڈ لسٹ میں تھے، پارٹی میں سیاہ و سفید کے مالک تھے، ان کے مشوروں کو بانی پی ٹی آئی خاص اہمیت دیتے، کسی کو کیا عہدہ دینا ہے جہانگیر ترین کے مشورے سے ہونے لگا۔ عام رائے یہ تھی کہ جب بھی تحریک انصاف کی حکومت آئی تو جہانگیر ترین کے پاس اہم وزارت آئی کی، لیکن سابق جسٹس ثاقب نثار کی سربراہی میں قائم 3 رکنی بینچ نے دسمبر 2017 میں جہانگیر ترین کو آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہل کر دیا۔ اسی شک کے ذریعے سابق وزیر اعظم نواز شریف بھی نااہل ہو گئے تھے۔ اب کہا تو یہ بھی جاتا ہے کہ جہانگیر ترین کو قربانی کا بکرا بنایا گیا تھا۔ خیر الیکشن سر پہ تھے اور ایسے میں جہانگیر ترین کا نیا رول شروع ہوا۔ کس کو ٹکٹ دینا ہے اور کس کو نہیں، اس کے لیے بانی پی ٹی آئی سب سے پہلے جہانگیر ترین سے ہی معلوم کرتے۔ جہانگیر ترین نون لیگ کے اہم رہنماؤں کو توڑنے کے مشن پر تھے۔ جنوبی پنجاب سے انہوں نے کئی لیگی رہنماؤں کو تحریک انصاف میں شامل کرایا۔ کہا جاتا ہے کہ جنوبی پنجاب کی سیاست میں ایک اور اہم کردار شاہ محمود قریشی تحریک انصاف میں ہوتے ہوئے بھی ان کے سخت حریف تھے۔ کئی مواقع پر دونوں کے اختلافات کی خبریں بھی عام ہوئیں، لیکن جہانگیر ترین جوڑ توڑ میں لگے ہوئے تھے۔ جہانگیر ترین کی اتنی بھاگ دوڑ کے بعد بھی الیکشن 2018 میں تحریک انصاف حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہ آ سکی۔ اب یہاں سے جہانگیر ترین کا ایک نیا مشن شروع ہوا۔ سب نے دیکھا کہ کیسے جہانگیر ترین کا جہاز اڑتا اور پھر آزاد حیثیت میں منتخب ہونے والے ارکان کو اپنے پرائیویٹ جیٹ میں لاد کر بنی گالا لایا جاتا، اور پھر بانی پی ٹی آئی کو اکثریت مل گئی تو جہانگیر ترین نے سیاست کے بجائے کاروبار اور خاندان پر توجہ دینا شروع کر دی۔ جہانگیر ترین اب لندن میں رہے، لیکن کس کو کیا وزارت ملنی ہے اور کس کو نہیں، اس میں ان کا عمل دخل رہا۔ کہا تو یہ بھی جاتا ہے کہ جہانگیر ترین کی مخالفت پارٹی کے اندر سے ہی ہونے لگی، اور پھر جہانگیر ترین اور بانی پی ٹی آئی میں فاصلے بڑھنے لگے۔ جہانگیر ترین کا رہتا سہتا اثر و رسوخ بھی مدھم ہونے لگا۔ اسی دوران چینی کے بحران پر کمیشن بنا تو اس کی رپورٹ نے جیسے ہلچل مچا دی۔ رپورٹ میں الزام لگے کہ مبینہ طور پر پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے اہم کاروباری شخصیت جہانگیر ترین نے فراڈ اور ہیرا پھیری کی ہے۔ اسی دور میں ایف آئی اے نے جہانگیر ترین اور ان کے بیٹے علی ترین کے خلاف منی لانڈرنگ کا مقدمہ بھی درج کیا۔ جہانگیر ترین نے اپنے اوپر لگائے الزامات کی نہ صرف تردید کی بلکہ اسے سوچی سمجھی سازش تک قرار دیا۔ کینسر کے علاج کے بعد تو جیسے جہانگیر ترین سیاست سے دور اور کاروبار سے زیادہ قریب ہو گئے۔ 2022 میں تحریک انصاف کی حکومت نو کانفیڈنس سے گئی تو ایک بار پھر سیاسی منظر نامے پر جہانگیر ترین ابھر کر سامنے آئے۔ جہانگیر ترین کا ایک اور ہم خیال گروپ بنا جس میں تحریک انصاف کے قومی اور پنجاب اسمبلی کے تقریباً 30 اراکین شامل تھے۔ پھر انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی کے قیام کا اعلان کیا۔ نون لیگ کی جانب ان کا جھکاؤ رہا، بلکہ جلسوں میں وہ برملا کہتے کہ الیکشن میں کامیابی کے بعد نواز شریف کے ہاتھ مضبوط کریں گے، لیکن جہانگیر ترین نے جیسا سوچا تھا ویسا نہ ہو سکا۔ نواز شریف وزیر اعظم نہ بن سکے اور جہانگیر ترین رکن قومی اسمبلی۔ اپنی ناکامی کا اعتراف کرتے ہوئے انہوں نے پارٹی کے عہدے سے الگ اور سیاست چھوڑنے کا اعلان بھی کیا۔ جہانگیر ترین اچانک سے ایک بار پھر پس منظر میں چلے گئے ہیں، لیکن یہ نئی بات نہیں، ماضی میں ایسا کئی بار ہو چکا ہے۔ وہ پیش منظر سے آؤٹ ہوئے اور پھر اچانک ہی نمودار ہوئے۔ ان کی پارٹی کے کئی رہنماؤں کا یہی کہنا ہے کہ وہ پارٹی کے کنگ نہیں رہے تو کیا ہوا، وہ ابھی بھی کنگ میکر ہیں۔ اب اینڈ میں بات کرتے ہیں کہ آپ کو یہ رپورٹ کیسی لگی، اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں، اور ہاں، ہمارے چینل تار میڈیا کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔